बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से, उसने इंतहाई करख्त लहजे में कहा। वो खामोशी से सुन रहा था। अगरचा दिल किरची किरची होकर बिखर चुका था, मगर महबूब की शान में गुस्ताखी करने की जुर्रत उसमें नहीं थी। आंखों में आंसू उमड़ आने के लिए बेताब थे, मगर वो उन पर बंद बांधना जानता था। आखिर आशिकी ने यही तो सिखाया था, अपने जज्बात को सफ़ेद चादर में लपेट कर खुद को दूसरों के सामने हंसते हुए पेश करना, लबों पर मुस्कुराहट के साथ अपने दर्द को दूसरों पर अयां करना। आइंदा मेरी निगाहों के सामने आने की जुर्रत भी की तो मैं भूल जाऊंगी कि मैं कभी तुम्हारी दोस्त हुआ करती थी। उसकी आंखों में इंतहा की सफाकियत उतर आई थी। देखने वाले तमाशबीन थे और आगे बढ़कर किसी के दर्द की दवा करने से कासिर दिखाई देते थे। वो गर्दन को हल्का सा खम दिए बस उसी की जानिब देख रहा था। हाथों में एक अदद गिटार था जिसे पकड़ने की सकत अगरचा खत्म हो चुकी थी, मगर वो उसको थामे हुए था। अब जा सकते हो यहां से, उसने गहरी ज़रब लगाई। अपनी सफाई देने की जरूरत ही नहीं थी। आखिर जुर्म ही क्या किया था उसने? फकत इजहार मोहब्बत। क्या किसी से अपनी मोहब्बत का इजहार करना जुर्म है? क्या महबूब को अपनी आशिकी की बाबत बताना नाकाबिले तलाफी दर्द है? उसकी पलकें भीग चुकी थी। करीब था कि फौरन मोती बरसने लगते उसकी आंखों से। वो पीछे की जानिब खिसका, कदम डगमगाए, मगर वो संभल गया। लब अब भी नहीं हिले थे। दिल में किसी कमल की मानंद समाने वाला चेहरा उसकी आंखें देख रहा था और खामोशी से खिसकता नजर आ रहा था। किसी की एक न सुनने वाला अपने दिल की सुनकर आज दर्द की ठोकरें खाने के लिए तैयार था। सुमेरा राजपूत, हजारों दिलों की धड़कन, संगीत की दुनिया का नामवर आदमी, अपनी कुलीग की मोहब्बत में ऐसा गिरफ्तार हुआ था कि अपना मकाम, अपना मर्तबा, सब कुछ भूल गया। जहां भर की नेमतें एक तरफ और महबूब का साथ एक तरफ, वो सायरा की खातिर कुछ भी करने को तैयार था, मगर उसकी आंखों में सुमेर एक पल के लिए भी नहीं जचता था। उसके साथ काम करना उसकी मजबूरी थी, मगर आज जब सुमेर ने अपने दिल का हाल सायरा के सामने रखा तो उसे कतन बर्दाश्त न कर सकी और एक तमाचा उसके रुखसार पर दे मारा। आशिकी का मुजस्समा सुमेर राजपूत हवन्नकों की तरह देखता रहा। दिल के टूटने के बाद के मंजर में वो अपने गानों में अक्कासी अगरचा करता था, मगर दर्द की शिद्दत शायद वो जानता ही ना था, और आज वो इस जायके से भी आशना हो चुका था। अपने ही गानों के अल्फाज आज उसे अच्छी तरह समझ में आ चुके थे। ऐसा लग रहा था जैसे इन्हीं लम्हों के लिए उसने वो अल्फाज कहे थे कि आशिकी दर्द है। वो धीरे धीरे पलटता जा रहा था कि एकदम उसकी आवाज ने एक बार फिर उन कदमों को रोक दिया। ठहरो। वो उम्मीद के साथ उसे देख रहा था, जबकि वो एक वकार के साथ चलती हुई उसके करीब आई थी। ये लो अपना तोहफा। वो फूल जो उसने बड़ी ही चाह से उसके लिए खरीदे थे उसके मुंह पर मार दिए गए। पंखड़ियां हवा में बिखरती चली गईं। हर टहनी जुदा हो गई। खुशबू ने फिजा को मुअत्तर किया था, मगर दर्द पर मरहम लगाने के बजाय जलती पर नमक का काम किया। अब आंखों को जब्त में रखना मुहाल था। एक शबनम सा कतरा बह ही निकला। गिरफ्तार जो हुआ मोहब्बत में, आशिकी उसकी सजा है। मोहब्बत को धुतकारे जाने के बाद संगीत की दुनिया का ये सितारा जैसे ढल ही चुका था। तमाम कॉन्सर्ट उसने मुलतवी कर दिए और तमाम एल्बम को नजरे आतिश कर दिया। अपने आप को चार दीवारी में कैद करके बस अपनी आशिकी को याद करता। घर वाले और दोस्त अहबाब उसकी हालत पर अगरचा फिक्रमंद थे, मगर वो वक्त की मौजों पर छोड़कर अपने अपने कामों में आखिर मसरूफ हो भी गए। दिल टूटा है, अभी कुछ दिनों बाद देखना पहले जैसा हो जाएगा। तकरीबन सबकी बातों का यही मफहूम निकलता था, मगर कोई क्या जाने कि आशिकी एक रोग है। बंद कमरे में जहां उसने जगह जगह सायरा की तस्वीर अपने पोस्टर्स के साथ लगाई हुई थी, उन्हें देखता जाता
اور گٹار کے تاروں سے درد بھرا سر بکھیرتا۔ آج بھی وہ اپنی عاشقی کے قصے خاموشی سے در و دیوار کو سنا رہا تھا کہ اس کے دل مستر نے کسی انہونی کی خبر دی تھی۔ رات کا پہلا پہر تھا، بادلوں سے سجا آسمان کسی طوفان کا پیش خیمہ تھا۔ کھڑکیوں کے دونوں دروازے زوردار آواز کے ساتھ خود بخود کھلتے اور بند ہوتے جا رہے تھے۔ اس نے حسرت کے ساتھ باہر کی طرف دیکھا اور گٹار کو بیڈ پر رکھ کر اس جانب مڑا۔ وہ سفید جینز اور اسی رنگ کے ہائی نیک میں ملبوس تھا۔ چاند سی رنگت پر یہ لباس اسے خوب جچ رہا تھا۔ سائرہ، تم ٹھیک تو ہو؟ اس نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے خود کلامی کی۔ جواباً گہری خاموشی سے دیا گیا تھا۔ دل کی بے چینی بڑھنے لگی، بادلوں کا شور اور رم جھم اس کے سکون کو تباہ و برباد کر رہی تھی۔ وہ مٹھیاں بھینچے کبھی دروازے کی طرف بڑھتا تو کبھی بیلکونی کی طرف۔ اسے ایک پل کے لیے چین نہیں آ رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے مجھے؟ ایسا کیوں لگ رہا ہے جیسے سائرہ کسی مصیبت میں ہے؟ اس نے اپنے گاتے ہوئے پوسٹر کی جانب دیکھا جہاں اس کے عین پیچھے سائرہ کھڑی تھی۔ وہ لمحے بھی کیا لمحے تھے۔ محبوب محبت سے آشنا تو نہ تھا مگر ساتھ تو تھا۔ درد ایک بار پھر بھرنے لگا۔ مجھے فون کر کے پوچھنا چاہیے۔ اپنی اتنی ذلت برداشت کرنے کے باوجود وہ اس کے بارے میں فکر مند تھا۔ فون ملایا تو وہ سوئچ آف نکلا۔ موبائل سوئچ آف کیوں ہے؟ فکر پہلے سے زیادہ بڑھ گئی۔ اب وہ وہاں نہیں ٹھہر سکتا تھا۔ جس حال میں تھا اسی حال میں اپنے محبوب کی خاطر چل دیا۔ نہ موسم کی فکر تھی نہ رات کی۔ سمیر اس گیراج کی طرف جاتا دیکھا تو پکارنا چاہا مگر وہ ان کے الفاظ کیوں کر سن سکتا تھا۔ دل مستر میں بس محبوب سمایا ہوا تھا۔ بارش خوب برس رہی تھی۔ بادلوں کی گرج چمک نے فضا میں موجود ہر آواز کو دبا دیا تھا۔ ایسے میں وہ تیز ڈرائیو کرتے ہوئے کار کو اجنبی منزل کی طرف گامزن کیے ہوئے تھا۔ سنسان سڑک جس کے دونوں اطراف بوسیدہ سے درخت تھے ایک وحشت کا منظر پیش کر رہے تھے۔ آنکھوں میں سائرہ کا چہرہ سموئے ہوئے وہ کئی بار موڑ کاٹتے ہوئے حادثے سے بچا۔ اس بار بھی جب وہ دائیں جانے مڑا تو ایک دم بریک لگائی۔ آنکھوں میں ایک کسک نے جنم لیا۔ سامنے سائرہ کی کار تھی جو دلہن کی طرح سجی ہوئی تھی۔ وہ بنا سوچے سمجھے باہر آیا اور تیزی کے ساتھ سائرہ کی کار کی طرف بڑھا جو اندر سے بالکل خالی تھی۔ کوئی وہاں موجود نہ تھا۔ 2 لمحوں میں ہی وہ مکمل طور پر بھیگ چکا تھا مگر اسے اپنے بجائے سائرہ کی فکر تھی۔ سائرہ اس ویرانے میں کار چھوڑ کر کہاں جا سکتی ہے؟ اس نے پیشانی سے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے سوچا۔ تبھی بارش کی رمجم میں اسے پائل کی چھنکار سنائی دی۔ کوئی تیزی کے ساتھ بھاگ رہا تھا۔ قدموں کی چاپ بھی اس چھنکار میں شامل ہو رہی تھی۔ وہ حیرت سے پلٹا۔ یہ آوازیں؟ اس نے سوچا اور سامنے کی طرف بھاگا۔ آواز قریب سے قریب تر ہوتی جا رہی تھی۔ بچاؤ بچاؤ! اب مدھم سی آواز بھی سنائی دی۔ ذرا غور سے سنا گیا تو وہ سائرہ کی آواز تھی۔ اس کے جسم میں تو جیسے کرنٹ دوڑ گیا تھا۔ بھاگتے ہوئے اس آواز کا تعاقب کیا گیا۔ وہاں سائرہ اکیلی بھاگ رہی تھی، دلہن کے لباس میں۔ اس کے پیچھے کئی غنڈے تھے جو اس کا تعاقب کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سمیر نے یہ دیکھا تو ان غنڈوں کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ چھوڑ دو اس کا پیچھا ورنہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا، اس نے دھمکی دی تھی۔ شناسا آواز سماع سے ٹکرائی تو وہ پلٹی۔ سمیر کو وہاں دیکھ کر وہ خاصا چونکی تھی مگر امید کی کرن نظر آنے پر اس کی جان میں جان آئی تھی۔ مہندی کے فنکشن کے لیے وہ بیوٹی پارلر سے اکیلے گھر کی طرف جا رہی تھی کہ خراب موسم کے باعث انجن میں پانی بھر آیا۔ ایسے میں غنڈے وہاں آ موجود ہوئے اور اپنی جان بچانے کی خاطر وہ بس بھاگتی جا رہی تھی۔ اب تو ہمیں بتائے گا کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے اور کیا نہیں؟ ہاں، وہ 3 تھے اور یہ اکیلا۔ سب نے مل کر اس پر وار کیے۔ سارا نے آگے بڑھ کر انہیں روکنا چاہا مگر اتنے میں وہاں ولید آ چکا تھا۔ وہ اسی تلاش میں آیا تھا۔ جب فون بار بار سوئچ آف آ رہا تھا تو اسے بھی فکر ہو رہی تھی، تبھی اسے ڈھونڈنے آ نکلا۔ ولید، اچھا ہوا تم آ گئے۔ وہ دیکھو سمیر اکیلے ہیں، غنڈے اس سے لڑ رہے ہیں، وہ اسے مار رہے ہیں، پلیز اس کی مدد کرو، وہ اسے مار دیں گے۔ سائرہ نے درد بھرے لہجے میں ولید سے مدد کی درخواست کی مگر اس نے نفی میں گردن ہلا دی۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ وہ بدماش ہیں، چلو یہاں سے، کسی کے معاملے میں بلا وجہ نہیں پڑنا چاہیے۔ اس کا ہاتھ کھینچتے ہوئے وہاں سے لے گیا اور اپنی کار میں بٹھایا۔ وہ مکمل طور پر بھیگ چکی تھی۔ ایک کپ کپی اس کے جسم پر تاری تھی مگر نگاہیں برجستہ بار بار پلٹ کر دیکھ رہی تھی۔
जहां सुमेर बुरी तरह घायल हो चुका था। बरसती बारिश में खून भी शामिल हो चुका था। वो उनके सामने बुरी तरह हार चुका था। सर पर लगी चोट के सबब खून बह रहा था। आंखें भी बोझल महसूस हो रही थी। वो घुटनों के बल जमीन पर आ गिरा था। गर्दन को हल्का सा उठाकर देखा तो सामने सायरा कार में बैठी दूर जाती दिखाई दी। हाथ बढ़ाकर उसे बुलाना चाहा, मगर पीछे से ऐसी ज़रब लगी कि वो वहीं जमीन पर ढेर हो गया और आंखें खुली थी और सायरा को अपने से दूर जाता देख रही थी। सुमेर! उसकी दफातन आंख खुल गई थी। जिस्म पसीने से शराबूर था। उसने पेशानी से पसीना पहुंचा और गहरा सांस लेते हुए उठ खड़ी हुई। पूरा कमरा सुर्ख गुलाबों से सजा हुआ था। आज उसकी और वलीद की शादी को पूरे 4 साल बीत चुके थे। आज ही के दिन सुमेर की मौत हुई थी और तब से आज तक कोई ऐसी रात नहीं गुजरी थी जब उसने सुमेर को ख्वाब में मरते हुए न देखा हो। हर रात वो उन आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखती थी, मगर तस्लीम करने से आ रही थी। उसकी मोहब्बत उसका शौहर वलीद था, जो हर पल उसके साथ था। आज उसके लिए खास तोहफा लाने जा रहा था। अब बस वलीद आते ही होंगे। वो तैयार होने के लिए वॉशरूम गई और 10 मिनट बाद एक सुर्ख रंग की साड़ी पहने वापस आई थी। ये साड़ी सिर्फ वलीद ने ही उसे पहनने को कहा था। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने अपने बाल बना रही थी कि उसे अपने पीछे किसी के होने का शुबा हुआ। वो पलटी, मगर वहां कोई न था। उसने वहम समझकर अपने ख्याल को झटक दिया और दोबारा कंगा करने लगी। उसे एक बार फिर आईने में कोई छवि दिखाई दी। वो बुरी तरह घबराई और पलटकर दबे दबे लहजे में इस्तफसार किया, कौन कौन है वहां? वलीद, आप हो? उसने कंगा ड्रेसिंग पर रखा और धीमे कदमों से आगे बढ़ी और सामने पर्दों को लहराता हुआ पाया। उसने खौफ को दबाते हुए पर्दे हटाए, मगर वहां तो कोई भी नहीं था। उसकी जान में जान आई। लगता है मेरा वहम था। उसने गहरा सांस लिया और पलटी तो खौफ के मारे पीछे की जाने उछल पड़ी। वहां वलीद खड़ा था। अचानक उसे अपने सामने खड़ा देखकर वो बुरी तरह चौंकी। वलीद! वो बुरी तरह चीखी थी। हाँ, मैं? क्यों? किसी और को गुमान कर रही थी क्या? पागल! उसने हंसते हुए रोमानवी अंदाज में कहा था। नहीं नहीं, आप भी ना। उसने हकलाते हुए तरदीद की थी। लेकिन डर तो ऐसे गई जैसे कोई भूत आ खड़ा हुआ हो। इस बार संजीदा लहजे में गोया हुआ था। वो मुस्कुरा दी और दोबारा ड्रेसिंग की तरफ चल दी। आपके होते हुए मुझे किसी भूत वगैरह से डरने की क्या जरूरत है? उसने पुरमुतमईन लहजे में कहा। इतना यकीन है मुझ पर? उसका अंदाज जू मायने था और धीरे कदमों के साथ आगे बढ़ा। अपने हाथों में एक बारीक सी डोरी को लपेटने लगा। खुद से भी ज्यादा वो आईने में देख रही थी। तो आज इस यकीन को भी तोड़ देता हूँ। बस इतना कहना था कि उसने डोरी को सायरा के गले में लपेट दिया और उसे बुरी तरह खींचने लगा। सायरा इस हमले के लिए कतन तैयार न थी और उखड़ती सांसों के साथ अपनी बका के लिए हाथ पांव मारने लगी। सवाल पूछने का वक्त ही नहीं था और ना ही कोई जुमला जबान से अदा हो सकता था। सांस लेना भी दुश्वार हो चुका था। डोरी इतनी बारीक मगर मजबूत थी कि उसके गले की रगों को भी चीर सकती थी। बहुत बार मेरे हमलों से बच गई तुम, मगर आज नहीं। आज तुम्हें मरना होगा आज तुम्हें। वो जबड़े भींच कर कह रहा था। एक जुनून उसके सर पर सवार था। उसने वलीद के चुंगल से निकलना चाहा, मगर नाकाम रही। अब उसे अपना आखिरी वक्त मालूम हो रहा था कि एक आवाज समाज से टकराई। छोड़ दो सायरा को। आवाज शनासा थी। वलीद उसकी आवाज को सुनकर बुरी तरह चौंका, क्योंकि घर में दाखिल होने से पहले तमाम खिड़कियां और दरवाजे बंद कर दिए थे उसने। फिर ये आवाज। वो पलटा तो एक बहुत बड़ा धचका लगा। सामने सुमेर उसी तूफानी रात वाले लिबास में खड़ा था। सुमेर? वलीद की जबान से जारी हुआ तो सायरा भी खांसते हुए पलटी। वहां वाकई सुमेर था। आंखें हकीकत को तस्लीम करने से कासिर थीं। तुम कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकोगे। ये कहते हुए सुमेर की आंखों से अजीब सी रोशनी निकली और वलीद उस रोशनी की ताप को बर्दाश्त न कर सका और वहीं ढेर हो गया। सायरा ये सब समझने से कासिर थी। सुमेर तुम जिंदा हो? वो हकलाते हुए कह रही थी और वलीद को यूं मरता देखकर उसका दिल
دہل چکا تھا، مگر اس نے کیا کیا تھا؟ اس کے بعد اس کے پاس اس کے لیے کوئی جذبہ بھی نہیں رہا تھا، کیونکہ وہ تو خود اس کی جان لینا چاہ رہا تھا اور اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ عاشقی مرتی نہیں ہے سائرہ، میرا جسم تو اس رات فنا ہو گیا، مگر میری عاشقی تمہارے ساتھ ہمیشہ رہی تھی اور تمہیں اس شخص کے فریب سے بچاتی رہی۔ بس اتنا کہنا تھا کہ وہ عکس آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ سائرہ کی آنکھوں میں آنسو تھے اور حالات کو سمجھنے سے قاصر دکھائی دے رہی تھی۔ تبھی اس کا دماغ چکرا گیا اور ایک ایک بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اس رات ولید اسے بچانے نہیں بلکہ یہ دیکھنے آیا تھا کہ سائرہ مری یا نہیں، مگر سمیر نے وقت پر آ کر سائرہ پر آئی موت کو اپنے سر لے لیا۔ شادی کے بعد جو گھر میں آگ لگی تھی اس وقت بھی ولید وہاں موجود تھا، مگر اس نے اسے بچانے کی کوشش نہیں کی، مگر سمیر کی عاشقی نے بچنے کی راہیں ہموار کی۔ کچن کے عقب میں ہمیشہ سے بند کھڑکی آج غیر معمولی انداز میں خود بخود کھلی تھی۔ سیڑھیوں پر کسی نے تیل پھینک دیا تھا اور کچھ دیر پہلے وہاں سے گزر صرف ولید کا ہی ہوا تھا، مگر وہ نہیں پھسلا، اور جیسے ہی سائرہ نے اپنا پہلا قدم رکھا تو اس کا پاؤں پھسل گیا، مگر کسی نے اس انداز میں اسے پکڑا تھا کہ اسے محسوس نہ ہوا۔ اس کا دوپٹہ بری طرح سیڑھیوں کے ساتھ جگلے میں پھنس گیا اور وہ منہ کے بل گرنے سے بچ گئی۔ اس دن بھی وہ اپنی ڈرائیونگ سیٹ کی بیلٹ کھولنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ کھلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ ولید اسے جلدی کرنے کو کہہ رہا تھا، تبھی اس کا سارا دھیان بیلٹ کی طرف تھا۔ تبھی غیر ارادی طور پر اس کا سر آگے کی جانب جھک گیا، جیسے کسی نے زور سے دھکا دیا ہو۔ اس سے پہلے کہ وہ واپس اپنا چہرہ اٹھاتی ایک فائر کی آواز سنائی دی۔ آج ان تمام رازوں سے پردہ فاش ہو چکا تھا۔ اس کا دل پھوٹ پھوٹ کر رونے کو چاہ رہا تھا۔ ولید کی لاش سامنے تھی، مگر یہ آنسو اس کے لیے نہیں تھے بلکہ اس عاشقی کے لیے تھے جو مرنے کے بعد بھی اپنی عاشقی نبھاتا رہا۔ وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی اور اپنی قسمت کو کوسنے لگی، کیونکہ اس نے محبت جیسی نعمت کی توہین کی تھی۔ کیوں سمیر کی عاشقی کو برا جانا، حالانکہ وہ تو خالصتاً اسے چاہتا تھا، تبھی تو ہر لمحہ عاشقی نبھاتا رہا تھا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔